या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फ़ासिक़ुम बिनबअइन फ़तबय्यनू अन तुसीबू कौमन बिजहालतिन फ़तुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। ऐ ईमान वालो, अगर तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो उस खबर पर अमल करने से पहले, उस खबर पर फैसला सादर करने से पहले उसकी अच्छी तरह तहकीक कर लिया करो। कहीं ऐसा न हो कि गलती से तुम किसी कौम को नुकसान पहुंचा दो और बाद में जब तुम्हें पता चले तो पशेमानी के सिवा तुम्हारे पास कुछ न रह जाए। कुरान पाक की इस एक आयत पाक के एक लफ्ज़ में ऐसी हकीकत छुपी हुई है कि इस एक लफ्ज़ पर अगर तहकीक से, रिसर्च से अमल कर लिया जाए, छान फटक करने के बाद इस ऐत पर फ़तबय्यनु लफ्ज़ पर अमल कर लिया जाए तो सारी दुनिया में अमन आ सकता है। और अगर फ़तबय्यनु किसी की खबर पर बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर तहकीक किए हुए, बग़ैर रिसर्च के अमल कर लें तो पूरी दुनिया इस एक लफ्ज़ से तबाह भी हो सकती है। पाक व हिंद की तकसीम के बाद जब गैर मुस्लिम हिंदुस्तान जा रहे थे और मुसलमान पाकिस्तान आ रहे थे तो ये एक अजीब मामला हुआ कि इधर आके उधर की खबरें फैला दी गईं और इस तरह फैलाई गईं कि वहाँ मुसलमानों का बहुत कत्लेआम हो रहा है। तो इधर के जो मुसलमान थे, बग़ैर सोचने के, बग़ैर समझने के, बग़ैर तहकीक करने के, बग़ैर रिसर्च करने के, उन्होंने गैर मुस्लिमों को मारना शुरू कर दिया। और इसी तरह उधर के जो काफिर थे उनके पास ये खबर पहुंची कि गैर मुसलमान तुम्हें कत्ल कर रहे हैं, तो उन्होंने बेगुनाह मुसलमानों को कत्ल करना शुरू कर दिया। हालांकि इससे पहले हिंदू पाक जब इकट्ठा था, 1000 साल मुसलमानों ने इस पर हुकूमत की और इसमें मुसलमान भी रहते थे, हिंदू भी रहते थे, ईसाई भी रहते थे, बुद्ध मत भी रहते थे। बेशुमार मज़हब का ये गहवारा था और कहीं कोई किसी से इख्तलाफ नहीं था, कोई झगड़ा नहीं था, कोई लड़ाई नहीं थी, कोई नफरत नहीं थी। 100 साल अंग्रेज़ ने हुकूमत की और उसके बाद जब ये तकसीम कार हुई तो नफ़रतें इतनी फैली कि बेपनाह मुसलमान शहीद हुए और बेशुमार हिंदू कत्ल हुए। तो अब इस बात की अगर तहकीक कर ली जाए तो पता ये चलता है कि उसमें न कसूर हिंदुओं का था, न कसूर मुसलमानों का था, न कसूर मुसलमानों का था, न गैर मुसलमानों का था। असल में वो अफवाहें जो फैलाई गई उस पर बगैर सोचे समझे अमल करने का ये नतीजा निकला जिसका खमियाजा हम सदियों तक भुगतते रहेंगे। मजहबी पेशवा मजहब के नाम पे जब बात करते हैं, कोई उसमें उनकी इस आयत पे नज़र नहीं होती, कोई तहकीक कर लें, कोई रिसर्च कर लें, कोई मुताला कर लें। जब अवाम के पास उनकी खबरें पहुंचती हैं तो वो अवाम भी बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर तहकीक किए हुए उन पर अमल करते हैं और उसका फिर जो नुकसान सामने आता है वो सदियों तक हम उस नुकसान का इजाला नहीं कर सकते। जिहाद का नारा बुलंद कर लिया जाता है, हालांकि जिहाद अल्लाह के पाक नबी की सुन्नत है। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, रसूल पाक की ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है।
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिहाद को जब देखते हैं तो आपने अमन ही अमन दिया है, सलामती सलामती दी है। और जब आप इस मिशन को लेकर निकले कि इंसानों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाऊं, तो उस वक्त जितनी भी आपकी हयात तैयबा में जंगी हुई, कहीं कोई कत्ल व गारत नहीं हुई। और अगर किसी मुहक्किक ने आपकी जंगों के हालात बयान करते हुए कुफ्फार का मारे जाने के वाक़यात बयान किए हैं, तो वो सिर्फ इतने हैं कि सिविल डिफेंस में वो कत्ल हुए। जब आप मिशन को लेकर निकल रहे थे तो वो आ गए आपको मारने के लिए, आपके जानसारों को मारने के लिए। तो इस बना पर उनका कत्ल हुआ अपनी सिविल डिफेंस में, या फिर वो इस रौनक के साथ आगे बढ़े कि ना हम आपको आगे बढ़ने देंगे, ना मिशन फैलाने देंगे, ना आपकी बात मानेंगे, ना आगे पहुंचाने देंगे। तो इस तरह चंद लोग इतनी बड़ी जंगों में, जंगे बदर, जंगे ओहद, जंगे हुनैन, चंद गिने चुने लोग मारे गए। वरना अगर जिस तरह आजकल जंगे होती हैं और ये जिहाद में इस तरह कत्लेआम होता, तो फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में बहुत ज़्यादा कत्लेआम हो जाता। रसूल पाक को अल्लाह ताला ने ये शान दी है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ पैगम्बर हमने आपको आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा है। वमा अरसलनाका इल्ला काफतल लिन्नास बशीरा व नज़ीरा, आपको अल्लाह ताला ने कायनात के इंसानों के लिए, तमाम इंसानों के लिए बशीर और नज़ीर बनाकर भेजा है, खुशखबरी देने वाला भेजा है, डराने वाला भेजा है। रहमत दो आलम, सैयद दो आलम, फ़ख्र दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गज़वा के लिए जा रहे थे। रास्ते में दोपहर के वक्त एक जंगल में पड़ाव डाला, आपके पास तलवार थी। काफिर इस ताक में था कि आपको मौका पाकर शहीद कर दिया जाए। आप सोए हुए थे, उसने अचानक आके आपकी तलवार उठाई और तलवार उठाने के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेदार किया। जब आप बेदार हुए, उसने कहा, ऐ पाक नबी बताएं आज मेरे हाथ से आपको कौन बचाएगा? तो आपने फरमाया, मुझे मेरा अल्लाह बचाएगा। उसके हाथ से तलवार गिर गई, आपने वो तलवार उठाई और उठाने के बाद आपने फरमाया, तुम बताओ कि अब तुम्हें मेरी तलवार से कौन बचाएगा? वो थर थर कांपने लगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हमला आवर को भी माफ़ कर दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम, रसूल पाक की हस्ती, रसूल पाक की तालीमात तो अमन देती हैं। और ये जो जिहाद होता है, आप तालीमात इस्लाम का मुताला करके देखिए, वाइदु लहुम मस्तताअतु मिन कुव्वा, कि जिहाद के लिए अपनी पहले तैयारी मुकम्मल करो। और ये सारी तैयारी स्टेट पर है, ये स्टेट के ज़िम्मे फ़र्ज होता है कि वो जिहाद के लिए अपने आप को तैयार करें और तैयारी करें। ये स्टेट की फ़ौज पर ये फ़र्ज आयद होता है। अवामुन्नास पर ये फ़र्ज उस वक्त तक नहीं है जब स्टेट बेबस हो जाए और स्टेट की फ़ौज ख़त्म हो जाए, उस वक्त तक इस पर जिहाद करना बिल्कुल है ही नहीं, बिल्कुल ही है नहीं। लेकिन इसके बावजूद कि स्टेट भी है और उनकी तैयारी भी है, आर्मी चीफ भी है, फिर जिहाद के नाम पे नारा बुलंद करके बच्चों को शहीद करवा देना, तो इस जिहाद को फिर ये दुनिया ने नाम दिया कि ये जिहाद नहीं, ये फसाद है। जिहाद तो रसूल पाक का जिहाद था, जिसने दुनिया को जिहाद के नाम पर भी अमन दिया और जिहाद के नाम पर भी सलामती का पैगाम दिया, जिहाद के नाम पर भी दुनिया और आखिरत की कामयाबी की खुशखबरी सुनाई। तो ये गलतियां, ये कोताहियां कैसी हुई कि अल्लाह ताला के इस हुक्म पर काश हम गौर करते। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाकुम फासिकुम बिनबइन, ऐ ईमान वालों, तुम्हारे पास कोई जब खबर लेकर आए तो उस पर अमल करने से पहले उसकी छानबीन कर लिया करो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम उस पर अपना फैसला सादर कर दो, नुकसान हो जाए, बाद में तुम पशेमान हो और पशेमानी के सिवा तुम्हारे पास कोई शय ना रह जाए, तुम्हारे हाथ पल्ले कोई शय ना रह जाए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, रसूल पाक के इश्क में ये नारा लगा के अपनों को शहीद करना, अपनी पुलिस को शहीद करना, अपनी फ़ौज को शहीद करना, ये कहाँ का इश्क मुस्तफ़ा है? इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वो था
کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے کافروں کو بھی تحفظ دیتے تھے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پرندوں کو تحفظ دیا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو امن دیا، اور یہاں قتل و غارت کی جاتی۔ یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ پہ، اس ایت پہ کاش ہم عمل کرتے تو ہمارے سیاستدان، ہمارے پیشوا، یہ سیاست جو ہے یہ عبادت ہے، اگر وہ سیاست دین سے جدا تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ ایک انسان کی خدمت کرنا تہجد سے زیادہ ثواب ہے، روزے سے زیادہ ثواب ہے، انسانیت کی خدمت کرنا۔ یہ سیاست خدمت تھی، لیکن آج ہمارے سیاستدان یہاں اٹھتے ہیں اور ایک دوسرے کو چور چور کہنا شروع کر دیتے ہیں، اور اسی طرح لسانی پیشوا اور یہ وطنی پیشوا اور صوبائی پیشوا، مذہبی پیشوا، صحابہ کی محبت میں، اہل بیت کی محبت میں یہ ایک دوسرے کو لڑا رہے ہیں اور قتل کے لیے اجازتیں دے رہے ہیں۔ حالانکہ جو قتل ہوتا ہے اس کا گناہ اتنا ہے، قرآن پاک میں آتا ہے انہ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا، جس نے ایک آدمی کو قتل کیا اس نے گویا کہ تمام انسانوں کو قتل کر دیا، اور جس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا وہ دنیا میں بھی رسوا ہو گیا، وہ آخرت میں بھی رسوا ہو گیا۔ تو یہ قتل یہ اس طرح ہو رہے ہیں کہ بغیر سوچے سمجھے، بغیر تحقیق کیے ہوئے۔ کاش اس ایت کو مد نظر رکھ کے ہر ایک کو جوڑا جاتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ گئے تو آپ نے فرمایا او انصاریو، یہ مہاجر تمہارے بھائی ہیں۔ اتنا آپ کا ارشاد فرمانا تھا کہ مہاجروں کو لے کر انصار اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ یہ جائیداد میری ہے، اس میں آدھی تیری ہے آدھی میری ہے، یہ کھانا اتنا میرا ہے اتنا تیرا ہے۔ یہاں تک کہ ایک صحابی نے تو اس حد تک اظہار کا اور قربانی کا مظاہرہ کیا کہ اس کی 2 بیویاں تھیں، کہنے لگا اپنے مہاجر صحابی کو، ساتھی کو کہ میری 2 بیویاں ہیں، تو ایک کو جس کو چاہے میں اس کو طلاق دیتا ہوں، تو اس کے ساتھ نکاح کر لے، اور تو میرا بھائی ہے، ایک بیوی تیری ایک میری بیوی۔ یا ادھر زبان کا نعرہ بلند کر کے لڑا دیا جاتا ہے، ادھر صوبے کا نعرہ لگا کے لڑا دیا جاتا ہے، ادھر سیاست ایسی کی جا رہی ہے جس سے اپنی پارٹی کے بندوں کو مشتعل کر کے دوسرے کو قتل کروا دیا جاتا ہے، دوسرے کو مروا دیا جاتا ہے۔ یہ خون جو ہوتے ہیں یہ اس کا حساب دینا پڑے گا جب بے گناہ آدمی اللہ کی عدالت میں وہ مقتول پیش ہوگا، جس کو قتل کیا جائے گا، وہ جب اللہ کی عدالت میں پیش ہوگا اس کے ہاتھ پر اس کا سر ہوگا اور خون نکل رہا ہوگا اور وہ چیخ رہا ہوگا، اللہ اللہ مجھے بتایا جائے کہ میں کس جرم میں مارا گیا۔ تو اس وقت اللہ تعالیٰ قاتل کو بلائیں گے، انہ علیم بذات الصدور ہے وہ ذات، اس کو تو پتہ ہے کہ قاتل کہاں ہے۔ قاتل کو بلایا جائے گا اور اس کے ماتھے پر لکھا جائے گا کہ یہ وہ شخص ہے جو ہمیشہ کے لیے اللہ کی رحمت سے محروم ہے، اور اس کو ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈالا جائے گا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خادم سے پانی مانگا اور وہ پانی لایا تو جلدی میں اس کے ہاتھ سے پانی آپ کے ہاتھوں پر گر گیا، آپ کو شدید غصہ آیا، تکلیف آئی، آپ کے آثار، آپ کے چہرہ پر غصے کے آثار نمودار ہوئے، تو فوراً اس نے آپ کی خدمت میں یہ آیت مبارکہ پڑھی والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس۔ تو اسی وقت اللہ کے پیارے اس صحابی نے، حضرت امام حسین نے یہ اعلان کیا کہ جاؤ میں تمہیں معاف کرتا ہوں۔ اس نے کہا والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، سوچا کہ دل میں غصہ ہے، تو آپ نے فرمایا میں نے دل سے بھی یہ غصہ نکال دیا۔ اس نے کہا واللہ یحب المحسنین، اللہ نیکی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ تو اس وقت حضرت امام حسین نے فرمایا جاؤ میں تمہیں آزاد کرتا ہوں۔ ہمارا اسلام تو اس طرح سبق دیتا ہے، ہم اہل بیت کی محبت میں دوسروں کو مارنے پہ آ جاتے، ہم صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی محبت میں دوسروں کو مارنے پہ آ جاتے ہیں۔ یا ایک نعرہ بلند ہوا کہ ایک مولوی نے کہا کہ وہ گستاخ ہے، تو ہم اس کو فٹافٹ اس کو قتل کرنے چلے گئے۔ حالانکہ اسلام میں سزا کے 3 طریقے، 3 طریقوں کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں۔ حدود
قصاص، تعزیرات، حدود جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حدیں مقرر کی ہیں. جو قتل کرتا ہے اس کو قتل کر دو، جو زنا کرتا ہے اس کو کوڑے مارو، جو شراب پیتا ہے اس کو کوڑے مارو، جو چوری کرتا ہے اس کا ہاتھ کاٹ دو، جو ڈاکہ مارتا ہے اس کو بھی سزا، عبرتناک سزا دو. اور اس کے علاوہ قصاص ہے، قتل کا بدلہ قتل. اور پھر تیسری تعزیرات کہ جب یہ چیزیں ثابت نہ ہو تو پھر جرم کی سزا ہے، تاوان ہے، جرمانہ ہے، جیل ہے. یہ معاشرے میں ایک فرد دوسرے کو یہ دے ہی نہیں سکتا، نہ فرد پر حد مقرر کر سکتا ہے، نہ معاشرے کا ایک فرد دوسرے سے قصاص لے سکتا ہے، نہ ایک فرد تعزیرات کا کوئی حکم نافذ کر سکتا ہے. یہ تو صرف اور صرف اسٹیٹ کی ذمہ داریاں ہیں، اور یہ اسٹیٹ نے جو عدلیہ بنائی ہوتی ہے یہ ان کی ذمہ داریاں ہیں، یہ ججز کی ذمہ داریاں ہیں. یہ معاملات ان کے سامنے پیش ہوں اور وہ اختیار رکھتے ہیں کسی سے قصاص لینے کا، وہ اختیار رکھتے ہیں حد جاری کرنے کا، وہ اختیار رکھتے ہیں تعزیرات نافذ کرنے کا. کسی عوام کے آدمی کو کسی پر حد لگانے اور تعزیر میں کوئی وہ سزا دینا اور قصاص لینے کا کوئی اختیار نہیں ہے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.